बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो अमल है ये सूरह यासीन शरीफ के हवाले से है। इसके लिए दो सूरह यासीन शरीफ की ज़रूरत होगी। एक कुरान पाक की शक्ल में ये बहुत ज़रूरी है और एक आम बाज़ार से मिल जाती हैं, अलहदा से सूरह यासीन शरीफ लिखी होती है। वो चाहे छोटे साइज़ में हो या बड़े साइज़ में, उससे कोई ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कुरान पाक की जो कुरान पाक है उसको भी लाजमी होना चाहिए। पहला जो अमल है, ये अमल जो है सूरह यासीन शरीफ का, ये हर का राह है, यानी कि हर मकसद के लिए है। कोई भी जायज़ मकसद होगा, नाजायज़ कामों के लिए नहीं, जायज़ कामों के लिए। जैसे बच्चे पढ़ाई में जो हैं वो अपना गौर नहीं करते, उनके लिए आप कर सकते हैं। अपने कारोबार के लिए, बाहर के मुल्क जाने के लिए, किसी का वीज़े का इशू है उसको दुरुस्त करने के लिए, या अगर कोई जायज़ बात है उसको नहीं मान रहा। जैसे मेरी एक फ़ाइल है वो कंप्लीट पड़ी हुई है और उसके अंदर कोई कबाहत भी नहीं, लेकिन वो किसी ना किसी वजह से वो देर होती जाती है। तो उस हवाले से ये फिर आगे मैं बताऊंगा। लेकिन पहले जो मकासद हैं वो ऑल इन ऑल हैं, यानी कि हर मकसद के लिए, हर जो जायज़ काम है। जैसे मैं तरक्की करना चाहता हूँ, उस हवाले से भी, मियाँ बीवी में प्यार नहीं है उस हवाले से भी। लेकिन मियाँ बीवी में भी ये बात बड़ी एक गौर करके देखी गई है कि जो भी शादी करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है जो इश्यूज़ होते हैं या जो ख़राबी होती हैं वो शादी के बाद पैदा होती हैं। शादी से पहले हर चीज़ ठीक लग रही होती है। ज़ाहिर सी बात है दो ख़ानदान वाले हैं, उन्होंने एक दूसरे को देखा, पसंद किया, अपना मियार भी देख लिया, लेकिन उसके बाद क्या होता है, फिर वो तल्लुकात ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो इससे पहले जो तरीक़ेकार है वो इस्तिहारे का होता है कि शादी जो है वो इस्तिहारा करके फिर करनी चाहिए। यहाँ इल्मुल अदात का एक इल्म होता है, उसके अंदर भी वाज़े तौर पे नज़र आ जाता है कि जो बाद में होना है वो पहले ही इल्म हो जाता है, तो बंदा बहुत सारी कबातों से बच जाता है। लेकिन ये भी देखने में आया है कि जब शादी हो जाती है तो फिर वो वजीफ़े भी करते हैं तो वो अपना वो असर और ताकत नहीं रखते जो उनकी ताकत असल में होती है। तो ये बड़ी एक ज़रूरी बात है कि शादी के हवाले से जो मियाँ बीवी होते हैं वो सबसे पहले अपने शादी करने से पहले अपने पहले सितारे देख लें, ताकि वो वाज़े तौर पे बात क्लियर हो जाए। एक बस ये जो शादीशुदा अफराद हैं उनके लिए ये एक चीज़ है। उसके अलावा जो मन चाही शादी करना चाहते हैं उनके लिए भी इस्तिहारा बहुत ज़रूरी है। तो लेकिन वो भी नहीं सोचते ना देखते, उसके बाद फिर कबाहतें पैदा हो जाती हैं। तो फिर वो ये जो कलाम इलाही होती है उसके बाद वो होता है कि हमने वजीफ़े भी किए, सब कुछ किए, लेकिन हमारा कोई नहीं हुआ। तो अपने काम का पहले मेयार देख लेना चाहिए, तो फिर इस तरह का कमेंट करना चाहिए कि हमारा काम हुआ क्यों नहीं, या उसके अंदर जो दुनियावी चीज़ थी उसका क्या ताल्लुक़ था। तो उस हवाले से जायज़ कोई भी मकसद होगा आपका तो वो इंशाअल्लाह ताला ये सूरह यासीन शरीफ के इस अमल से बिल यकीन होता है। इनका बारहा मरतबा, यानी कि एक मरतबा नहीं, कितनी मरतबा इनका तजर्बा किया गया है, इनको आजमाया गया है और अल्लाह के फजल करम के साथ इनको ऐसे ही पाया है। आगे अब हर किसी की किस्मत है, काम करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, ये तरीक़ेकार होते हैं। तो इसके लिए आप जब इस अमल को शुरू करेंगे तो कोशिश करें इसको नए चाँद से शुरू करें। अगर नया चाँद नहीं है तो बवक्ते ज़रूरत, अब ज़रूरत तो किसी वक्त भी हो सकती है। जैसे मुझे मतलब मैं अभी से चाहता हूँ कि मेरा कोई काम है रुका हुआ, तो मैं आज से भी इसको शुरू कर सकता हूँ अपने इस काम की नीयत से, मतलब कभी भी कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई वक़्त है या मुतवातर आप इसको करना चाहते हैं तो वो हमेशा इन चीज़ों को नए चाँद में ही शुरू करना चाहिए। नए चाँद की जुमेरात वाला दिन आ जाए, ये जो दुनियादारी के काम होते हैं या जो रिज़्क़ रोज़ी के मामलात होते हैं ये उस हवाले से बहुत अच्छा है। अगर प्यार मोहब्बत के हवाले से है, मियाँ बीवी के हवाले से है, वो जुमे का दिन है। दुश्मन को मतलब डैमेज करने के लिए, उसको अपने रास्ते से हटाने के लिए कि वो अपनी जो हरकतें हैं उनसे बाज आ जाए, तो वो जो जब नया चाँद आता है तो वो मंगल वाले दिन करते हैं। तो हर दिन की अपनी एक ख़ासियत भी है, तो इस हवाले से देख लिया जाए। तो सबसे पहले आपने एक कागज़ अपने पास रखना है और एक लिखने वाला कलम, चाहे बॉल पॉइंट ले लें या फाउंटेन पेन जो होता है वो ले लें। तो अब पहले आप शुरू करेंगे सूरह यासीन शरीफ को कुरान पाक में से देख के। अब कुरान पाक में से आप उसको देख के विर्द करते जाएंगे अपने मकसद का फोकस करके। लेकिन जब वो कलमा आएगा सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, यहाँ पे आपने ठहर जाना है, अब इसे आगे नहीं जाना। कुरान पाक को ऐसे ही सामने खुला रहने दें और आप वो जो कागज़ है सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम को आपने 838 मरतबा लिखना है, यानी कि 838 मरतबा आपने लिखना है। एक मरतबा इसका जो तरीक़ेकार होगा वो इस तरतीब से लिखा जाएगा कि सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, और इसके आगे लिखा जाएगा
کہ میرا جو کاروبار ہے وہ بہت زیادہ کثرت کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے۔ یہ ایک چھوٹا سا مقصد ایسے لکھ دیں۔ جو بچہ پڑھ نہیں رہا تو سلام قول من رب رحیم، تو آگے مقصد کہ یہ جو فلاں بچہ ہے اس کا نام لکھا جائے کہ فلاں بن فلاں، یہ بچہ بن آگے اس کی والدہ کا نام، کہ یہ بچہ اپنی پڑھائی کے اندر خود سے جو ہے نا وہ کوشش کرے اور محنت کرے اور لازمی پڑھے۔ یہ ایک بات یعنی کہ چھوٹی سی لکھ دی۔ پھر سلام قول من رب رحیم، پھر وہ بچے والی بات، پھر سلام قول من رب رحیم، تو 838 مرتبہ اسی چیز کو دہرایا جائے گا۔ یہ صرف ایک ہی مرتبہ کرنا ہے، یہ بار بار نہیں کرنا۔ اس کو آپ نے لکھتے جانا ہے، لیکن جو آپ نے مقصد پہلے لکھا تھا اس کو بعد میں بھی لکھنا ہے۔ اب یہاں پہ مقصد کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو چھوٹا سا کر کے مقصد لازمی لکھیں۔ اگر میاں بیوی کر رہے ہیں تو وہ اگر بیوی کر رہی ہے تو پہلے اپنے میاں اور ان کی والدہ کا نام لکھیں، اور علی الحب یا پیار محبت کے حوالے سے کہ یہ میرا جو شوہر ہے یہ میرے ساتھ پیار محبت کرے، بد زبانی نہ کرے، بد کلامی نہ کرے اور مجھ سے پیار کرے، یہ ایک مقصد آ گیا۔ آگے پھر وہ جو خاتون کر رہی ہیں اپنا نام بنت، آگے اپنی والدہ کا نام۔ تو اس حوالے سے یہ ایک مقصد کے لیے یہ عمل ہے، یہ سارے مقصد اس میں ایڈ نہیں ہوں گے، یہ عمل ہوگا ایک مقصد کے لیے۔ تو اس کو آپ نے 838 مرتبہ اسی ایک سفید کاغذ کے اوپر اس کے آگے اور پیچھے اس کو چھوٹا چھوٹا کر کے بڑے طریقے کے ساتھ لکھیں، اور اس کو لکھنے کے بعد آپ نے پھر قرآن پاک کو پکڑ کے تو سلام قول من رب رحیم سے اب آگے کی جانب پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور ساری سورہ یاسین شریف آخر تک پڑھ کے اس کاغذ کو آپ نے بند نہیں کرنا، اس کو ایسے کھلا ہی جو ہے اسی جگہ پہ جہاں پہ یہ کلمہ سلام قول من رب رحیم لکھا ہوا تھا اس کو رکھ کے قرآن پاک کو بند کر کے تو اونچی جگہ پہ جہاں پہ آپ نے گھر پہ رکھا ہوتا ہے اس کو وہاں پہ رکھ دیں۔ اب اس کے بعد روزانہ آپ نے وہ جو دوسری سورہ یاسین شریف لی تھی پڑھنے کے لیے، اب قرآن پاک کو ادھر ہی رہنے دیں۔ اب اسی مقصد کو لے کے اب آپ نے سورہ یاسین شریف کو پڑھنا شروع کر دینا ہے ادھر سے دیکھ کے، تو وہ آپ پڑھتے جائیں۔ تو سلام قول من رب رحیم کو آپ نے 838 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کلمے کو آپ نے اتنی مرتبہ پڑھنا ہے اور ذہن میں اپنا فوکس وہی رکھنا ہے جو آپ نے وہاں پر پیپر قرآن پاک کے اندر رکھا ہوا ہے، فوکس آپ نے تصور وہی رکھنا ہے کہ یہی میرا مقصد ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو مقصد ہے اس کے اندر حرکت آنا شروع ہو جائے گی۔ تو جائز کوئی بھی مقصد ہوگا کوئی بھی، تو وہ آپ نے اس کو کرتے چلے جانا ہے۔ تو جب آپ کا یہ مقصد حل ہو جائے گا تو آپ نے قرآن پاک جو ہے وہ تو پھر وہ دوسری طرح کی بات آ جائے گی۔ تو کسی کو بھی آپ آٹے کی شکل میں، چینی کی شکل میں، دال کی شکل میں کھانے والی کوئی بھی چیز ہے تو کسی بھی غریب کو آپ لے کے دے دیں، چاہے گوشت اس کو لے کے دے دیں، چاہے قیمہ لے کے دے دیں، تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں اتنا بھی نہیں کر سکتا تو وہ قصبے مقدار کوئی بھی باجرہ لے لے، چاول لے لے، تو وہ پرندوں کو ڈال دے، یعنی کہ یہ ضروری ہے اس عمل کے لیے۔ اس چیز کو عمل سے پہلے بھی شروع کیا جائے، یہ دینے دلانے والی جو چیز ہے، اور اسی کو عمل کے آخر میں بھی کیا جائے۔ اس کے بعد یہ جو لکھنے والا عمل ہے 838 مرتبہ سلام قول من رب رحیم، یہ ایک ہی مرتبہ ہوگا، اور اس کو قرآن پاک میں رکھ کے اس کو محفوظ کر دیں، اور وہ جو دوسری سورہ یاسین شریف پڑھنے والی ہے اس کا آپ نے متواتر ورد کرتے چلے جانا ہے۔ اس کا ورد کرنے کا بھی کم از کم جو ہے وہ ایک مرتبہ ہے، اور زیادہ سے زیادہ جتنی ہمیں ضرورت ہوتی ہے۔ بعض اوقات کام ایسے ہوتے ہیں جو ہلکا سا اشارہ ہی ہوتا ہے تو کام ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات ان کے اوپر بڑی محنت کرنا پڑ جاتی ہے۔ تو اس بات کو سمجھ کر اب آپ کو یعنی کہ مقدار بھی پھر اتنی رکھنی ہوگی جس طرح کی آپ کا جو کام کا جو آپ کا مقصد ہوگا کہ میرے کام میں رکاوٹ کتنی زیادہ ہے، تو جتنی زیادہ رکاوٹ ہوگی اتنی مقدار اس کلام کی ہوگی۔ لیکن جب بھی آپ سورہ یاسین شریف کو پڑھیں گے اپنے اس مقصد کے حوالے سے تو سلام قول من رب رحیم یہاں پر آپ نے ٹھہر جانا ہے، اور اس کو صرف آپ نے 838 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر اس کے آگے ایک ہی مرتبہ پڑھ کے سورہ شریف کو ختم کر دینا ہے۔ یہ اس کا طریقہ کار ہے، اور یہ ہر کارا ہے، ہر مقصد کے لیے ہے، ہر جائز کام کے لیے ہے، ناجائز کاموں کے لیے یہ بالکل بھی نہیں ہے، اور ان کو کرنا بھی نہیں چاہیے۔ تو کوئی بھی جو میرا مسلمان بہن بھائی ہے اس کو کرنے کی اجازت عام ہے، کوئی خاص اس کے اندر اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو صرف اپنی ضرورت کو دیکھتے ہوئے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس عمل کو کرنے کی ضرورت ہے تو وہ اس کو کر کے دیکھیں۔